मसीह में आप सबकी सलामती हो। मेरा नाम एवेंजलिस्ट उमर सरदार है। आप तो जानते ही हैं कि मैं मुख्तलिफ सवालात के जवाबात देने की कोशिश करता रहता हूँ। सवाल वो होते हैं जो गैर मसीहियों की तरफ से किताब मुकद्दस की सदाकत पर, हकानियत पर, सच्चाइयों पर किए जाते हैं। जैसे ही मेरे पास कोई सवाल आता है फिर मैं उसका मुनासिब जवाब देने की कोशिश करता हूँ। तो आज भी हमारे सामने एक सवाल है। ये सवाल हमारा अपना नहीं है, ये सवाल मौलवी हकीम नामी एक शख्स है। उसने कुछ दिन पहले एक वीडियो बनाई थी। उस वीडियो के अंदर उसने ये बयान किया कि जनाब मसीह जो है वो ज़मीन पर अमन का पैगाम लेकर नहीं आए, वो सुलह का पैगाम लेकर नहीं आए, वो सलामती का पैगाम लेकर नहीं आए। मौलवी हकीम ने अपनी वीडियो के अंदर जो हवाला पेश किया था वो मुकद्दस लुका की अंजील उसका 12 बाब उसकी 51 आयत, कुछ यहाँ पे यूँ लिखा है, क्या तुम गुमान करते हो कि मैं ज़मीन पर सुलह कराने आया हूँ? मैं तुमसे कहता हूँ कि नहीं, जुदाई कराने आया हूँ। अच्छा जी, इस हवाले को पढ़ के मौलवी हकीम नामी शख्स ने ये खुद से ही नतीजा अखज़ कर लिया है, बिना इसका कॉन्टेक्स्ट पढ़े उसने खुद से ही ये नतीजा अखज़ कर लिया है कि जनाब मसीह की तालीमात से, लबो लहजे से, खिदमत से, बातों से यूँ लगता है कि जनाब मसीह जो है वो ज़मीन पर सुलह का पैगाम लेकर नहीं आए, सलामती का पैगाम लेकर नहीं आए। हकीम साहब, मैं अगेन आपसे रिक्वेस्ट करता हूं कि आप हवाला तो दे देते हैं लेकिन उसका कॉन्टेक्स्ट आप हमें नहीं देते, आप उसका कॉन्टेक्स्ट खुद भी नहीं पढ़ते, आप खुद भी ऐसे ही लगता है कि आपको किताब मुकद्दस के बारे में कुछ भी नहीं पता। देखिए, इसको बेहतर तौर पर समझने के लिए ये कौल जनाब मसीह का आप जब पढ़ते हैं मुकद्दस मत्ती रसूल की अंजील के अंदर, यही कौल जनाब मसीह का, तो यहाँ पे कुछ आपको आसानी होगी समझने के लिए जब आप यहाँ पर पढ़ेंगे। मुकद्दस मत्ती रसूल की अंजील उसका 10 बाब उसकी 34 आयत, ये ना समझो कि मैं ज़मीन पर सुलह कराने आया हूँ, सुलह कराने नहीं बल्कि तलवार चलवाने आया हूँ, क्योंकि मैं इसलिए आया हूँ कि आदमी को उसके बाप से और बेटी को उसकी माँ से और बहू को उसकी सास से जुदा कर दूँ। हकीम साहब, ये हवाला मैंने दिया है मुकद्दस मत्ती रसूल की अंजील उसका 10 बाब उसकी 34 आयत। आप सुकून से, तहम्मुल के साथ, बिना तासब के साथ इस हवाले को पढ़े। जनाब मसीह ने कहा कि इसलिए आया हूँ कि आदमी को उसके बाप से और बेटी को उसकी माँ से और बहू को उसकी सास से जुदा कर दूँ। अच्छा, यहाँ पे जो जनाब मसीह का जो नुक्ता नज़र है, यहाँ पर जो फोकस है वो जनाब मसीह को एक्सेप्ट करने पर है। तो जनाब मसीह यहाँ पर ये बता रहे हैं कि माँ से बेटी जुदा कैसे होगी, बाप से बेटा जुदा किस सूरत में होगा, सास से बहू जुदा किस सूरत में होगी। इस सूरत में होगी कि घर का जब एक फ़र्द जनाब मसीह को अपना शख्सी निजात दहिंदा कबूल करेगा तो घर के दूसरे अफराद ऑटोमेटिकली उसके दुश्मन हो जाएंगे, उसके मुखालफ हो जाएंगे, उसको घर से निकाल देंगे। जब घर में से बेटा जनाब मसीह को अपना शख्सी निजात दहिंदा कबूल करता है तो उसका बेईमान बाप उसका दुश्मन बन जाता है। जब बहू जनाब मसीह को अपना शख्सी निजात दहिंदा कबूल करती है, अपना शाफी कबूल करती है, तो बेईमान सास उसकी दुश्मन बन जाती है। जब घर में से बेटी जनाब मसीह को अपना शख्सी निजात दहिंदा कबूल करती है तो माँ उसको हसद की नज़रों से देखना शुरू कर देती है। ये हकीम साहब ऐसे ही है कि आपके घर में से मिसाल के तौर पर अगर कोई आपका घर का फ़र्द, मिसाल के तौर पे आपका बेटा ही जनाब मसीह को कबूल कर ले अपना शख्सी निजात दहिंदा, तो क्या आप उनको वेलकम करेंगे, फूलों का हार पहनाएंगे, आप उनको फूलों की सेज सजा कर देंगे? नो, यकीनन आपका चेहरा, आपका रवैया, आपका इंप्रेशन चेंज हो जाएगा, आप उसको घर से निकाल देंगे, आप इस तरह उसके जान के दुश्मन बन जाएंगे। क्यों? क्योंकि उसने जनाब मसीह को कबूल कर लिया। तो जनाब मसीह यहाँ पे इस जुदाई की बात कर रहे हैं कि इस सूरत में मेरा जो पैगाम है वो लोगों के ऊपर जब असर करेगा तो घर के अफराद ही उसके दुश्मन हो जाएंगे। इसका जब आप कॉन्टेक्स्ट पढ़ेंगे तो जनाब मसीह कहते हैं कि आदमी के दुश्मन उसके घर ही के लोग होंगे। क्यों हकीम साहब, क्यों उसके घर के लोग होंगे? क्यों? क्योंकि उसने जनाब मसीह को कबूल कर लिया है। जब आपकी बेटी जनाब मसीह को कबूल करेगी तो आपका घर क्या, आपका खानदान ही उसका जानी दुश्मन हो जाएगा। तो ऐसा ही होता है, जब लोग जनाब मसीह को कबूल करते हैं तो घर के दूसरे अफराद क्या, पूरे कुंबा ही उसका दुश्मन हो जाता है। तो जनाब मसीह यहाँ पे ये बात कर रहे हैं कि मेरे आने का जो मकसद है वो ये है कि मैं लोगों को जो है वो निजात देने आया हूँ, और जब लोग मेरे पास आएंगे तो दूसरे लोग उनकी मुखालफत करेंगे, जुदा हो जाएंगे, उनके दरमियान तलवार चलेगी, लोग गर्दनें उड़ा देते हैं। जब लोग जनाब मसीह को कबूल करते हैं तो दूसरे अफराद इस कदर हसद में आ जाते हैं कि गर्दनें उतार देते तलवारों से। तो जनाब मसीह यहाँ पे ये कह रहे हैं
کہ جب لوگ مجھے قبول کریں گے تو ان کے درمیان تلوار چلے گی۔ تو حکیم صاحب آپ کتاب مقدس کو دھیان سے پڑھا کریں تو جناب مسیح یہ حوالہ تو آپ نے یہ حوالے آپ کو نظر آتے ہیں، دوسرے حوالہ جات آپ کو نظر نہیں آتے۔ جب جناب مسیح کے ایک صحابی نے ایک شخص کا کان اڑا دیا تو جناب مسیح نے کہا کہ اپنی تلوار کو اپنے پاس رکھ، جو تلوار استعمال کرتے ہیں ان کے لیے بھی تلوار استعمال ہوگی۔ کیا یہ حوالے آپ نے نہیں پڑھے؟ کہ آپ نے وہ نہیں پڑھا کہ جب جناب مسیح کے شاگردوں نے کہا کہ آپ ہمیں اجازت دیجیے ہم اس شہر کو تباہ کر دیں آگ منگوا کر، تو جناب مسیح نے کہا کہ تم کس روح کے ہو، تم کیا ہو؟ میں لوگوں کو بچانے آیا ہوں۔ تو جناب مسیح کے بارے میں ہزاروں سال پہلے مقدس یسایہ نے لکھ دیا، اس کا چیپٹر 9، تو وہاں پہ یسایہ نے لکھ دیا کہ وہ سلامتی کا شہزادہ ہوگا، وہ امر کا بانی ہوگا۔ تو حکیم صاحب یہ حوالے کیوں نہیں آپ پڑھتے؟ کیا آپ کو یہ نظر نہیں آتا؟ جناب مسیح کی تعلیمات سے، جناب مسیح کے لب و لہجے سے، جناب مسیح کی خدمت سے ہمیں صاف نظر آتا ہے کہ جناب مسیح جو ہے وہ صلح کا پیغام لے کر آئے ہیں۔ جناب مسیح اس طرح کا پیغام لے کر نہیں آئے دیگر جس طرح سے لوگوں نے تلوار کا استعمال کیا اپنے مذہب کو پھیلانے کے لیے اور لوگوں کی گردنیں اڑا دی۔ جناب مسیح نے اپنی خدمت کے دوران ایسا نہیں کیا۔ تاریخ کے اندر جب ہم پڑھتے ہیں تو دیگر لوگوں نے اپنے مذہب کی تبلیغ کرنے کے لیے تلوار کا استعمال کیا، اپنے مذہب کے اندر لانے کے لیے لوگوں کو زبردستی تلوار کا استعمال کیا۔ ان کی جانیں جو ہے وہ لوگوں کی محفوظ نہیں رہی۔ کیوں؟ کیونکہ لوگوں نے تلوار کا استعمال کیا اپنے مذہب کو پھیلانے کے لیے۔ تو میں پوری دنیا کے غیر مسیحیوں کو چیلنج کرتا ہوں، ہمیں کوئی ایسے ڈاکومنٹس دکھا دیں تاریخ کے اندر سے اٹھا کر کہ جہاں پر جناب مسیح کے شاگردوں نے، جناب مسیح نے کسی کی گردن اتاری ہو، کسی کا کان اڑا دیا ہو، تلوار کے بلبوتے پہ جو ہے وہ مسیحیت پھیلائی ہو۔ ہم پوری دنیا کو یہ چیلنج کرتے ہیں کہ ہمیں کوئی جناب مسیح کا کوئی ایسی کوئی لکھی ہوئی بات بتا دیں، کتاب مقدس سے ہٹ کر ہی بتا دیں، تاریخ کے اندر دکھا دیں کہ جناب مسیح کے شاگردوں نے آگے تلوار کا استعمال کیا ہو۔ بلکہ مسیح کے شاگرد جو ہے ان کو تو شہید کر دیا گیا۔ شاگرد جناب مسیح کے پیروکار لکھتے ہیں کہ ہم تو ذبح ہونے والے بروں کی مانند گنے جاتے ہیں۔ تو جناب مسیح کے شاگردوں نے، اس کے پیروکاروں نے اپنی جانیں دے دی ہیں۔ اس طرح وہ جو ہے انہوں نے مسیحیت کی تبلیغ کی ہے۔ تو اگر وہ تلوار استعمال کرتے تو ان کی جانیں نہ جاتی۔ حکیم صاحب تاریخ گواہ ہے کہ ہمیشہ اس ایمان کو اہمیت دی گئی ہے جناب مسیح کے بارے میں جسے دل و دماغ دونوں تسلیم کرتے ہیں، اس ایمان کو ہمیشہ اہمیت دی گئی ہے۔ تو جناب مسیح کا پیغام صلح کا پیغام تھا، سلامتی کا پیغام تھا، امر کا پیغام تھا۔ جناب مسیح نے کہا کہ مبارک ہیں وہ جو صلح کرواتے، یہ نہیں کہا کہ مبارک ہیں وہ جو جھگڑا کرواتے۔ نو، آپ جناب مسیح کی زمینی خدمت کو پراپر پڑھیں، دھیان سے پڑھیں، آپ کو جناب مسیح کے لب و لہجے سے آپ کو پتہ چلے گا کہ جناب مسیح کا پیغام امن کا پیغام ہے۔ جناب مسیح لوگوں کو بچانے آئے تھے، محفوظ کرنے آئے تھے، بچانے آئے تھے۔ تو آپ سے التماس کرتا ہوں کہ آپ کتاب مقدس کو دھیان سے پڑھیں۔ تاریخ گواہ ہے کہ ہمیشہ اس ایمان کو اہمیت دی گئی جسے دل و دماغ دونوں تسلیم کرتے ہیں جناب مسیح کے بارے میں۔ تو حکیم صاحب ہم دعا گو ہیں کہ بائبل کا خدا آپ کے بند ذہن کو، آپ کی بند آنکھوں کو کھولے تاکہ آپ جناب مسیح کو اپنا شخصی نجات دہندہ قبول کر کے ہمیشہ زندگی کے وارث